नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस आप सभी के सभी बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो भी बहुत अच्छी होने वाली है। वीडियो है अक्सा मस्जिद में फरिश्ते पहरा देते हैं, खुद देख लो भाई। खुद देखने के लिए कहा है तो देखनी पड़ेगी ये वीडियो कि क्या है इसमें। कि सही बात है यार कि मस्जिद अल हरम में वहाँ पे भाई खुद देते हैं पहरा, और किसने देखा उनको पहरा देते हुए ये जाना बहुत सही बात है। जरूरी है किसने देखा है? हमारे लिए। वीडियो रिकॉर्ड हुई है भाई, जो चीज़ें वो देखेंगे इसके में। guys। सो बाकी उसको प्ले करते हैं, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि मस्जिद अक्सा रात को खाली क्यों करवाई जाती है? कौन से फरिश्ते यहाँ पर पहरा देने आते हैं? सीसीटीवी कैमरा में जब देखा गया तो क्या नजर आया? सीसीटीवी कैमरे की फुटेज देखकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दोस्तों, बेशक जिस जगह की तामीर ही जिन्नात ने की हो, जो मुसलमानों का किबला अव्वल हो, जहाँ कई पैगंबर, कई अजीम हस्तियां मदफूम हो, ऐसी जगह अगर आज तक इजरायली यहूदियों को नहीं मिल पाई, हालांकि उन्होंने सालों कोशिश की और आज तक करते आए हैं, जबकि मुकाबिल भी निहत्ते फलस्तीनी मुसलमान रहे हैं और हथियारों से लैस ये इजरायली फिर भी अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाए। तो दोस्तों, इसकी एक ही वजह नजर आती है और वो ये है कि अल्लाह ताला इस घर की हिफाजत खुद करता है और फरिश्ते यहाँ पहरा भी देते हैं। दोस्तों, इससे पहले कि हम ये सारी हैरान कुन मालूमात फराहम करें, इससे पहले आपको सीसीटीवी फुटेज दिखाएं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। तो आइए आगाज करते हैं अपनी आज की इस हैरान कुन और मालूमाती वीडियो का। दोस्तों, बहुत कम लोग इस बात से वाकिफ होंगे कि मस्जिद अक्सा रात को खाली करवा दी जाती है और किसी को वहां आने और रात में रुकने की इजाजत नहीं दी जाती। ये वो मकाम है दोस्तों जिसे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात के जरिए बनवाया था, जिसे यहूदी हैकले सुलेमानी के नाम से जानते हैं। और यही वो पाक मुकाम है जहां हजरत मरियम सलामुल्लाह अलैहा के बदने पाक में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम थे और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम रोज उनके लिए जन्नत से खाना लेकर आया करते थे। और यही वो मुकद्दस मकाम है जहां मेराज के लिए हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी मस्जिद नबवी से एक ही रात में मस्जिद अक्सा तक तशरीफ ले आई और फिर यहाँ से आगे मेराज का सफर शुरू हुआ। दोस्तों, मुसलमानों के इस मुकद्दस मकाम में ऐसा कुछ हो चुका है जिसका तसव्वुर भी अक्ले इंसानी के लिए दुश्वार है। कहते हैं दोस्तों, रात को इसको खाली रखने की वजह यह है कि कुछ सालों पहले की बात है, एक शख्स जो मस्जिद की निगरानी और दूसरे उमूर सर अंजाम दिया करता और रमज़ान के महीने में अक्सर इबादत के लिए मस्जिद अक्सा में होता था, एक दिन वो मस्जिद में बिल्कुल तन्हा था और इबादत के बाद तकरीबन रात के 1 बजे वो वापस जाने लगा और मस्जिद के दरवाजे को बंद किया तो उसे अंदर से किसी की आवाज़ आने लगी। उसने गौर किया तो वो कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ थी। उसने दरवाज़ा खोला, अंदर जाकर जब देखा तो मस्जिद बिल्कुल खाली थी और उसके अलावा और कोई भी वहाँ पर मौजूद नहीं था। तो फिर दोस्तों, आवाज़ आखिर किसकी थी और कौन तिलावत कुरान पाक कर रहा था? वो दोबारा वापस मुड़ा, दरवाजे को बंद किया तो उसने फिर तिलावत कुरान पाक की आवाज़, वही आवाज़ सुनी। उसने फ़ौरन दरवाज़ा खोला, अंदर जाकर देखा मगर ना ही कोई वहाँ मौजूद था और ना ही कोई तिलावत कुरान पाक कर रहा था। उसने दरवाज़ा फिर से बंद किया तो आवाज़ दोबारा आने लगी। वो पहले तो डर गया, फिर दरवाज़ा खोल कर देखा और फिर अच्छी तरह से मस्जिद का एक एक कोना छान मारा मगर उसे वहाँ कोई शख्स न मिला। दोस्तों, उसका कहना है कि उस रात वो डर कर वापस घर आ गया मगर अगली रात फिर उसके साथ ऐसा ही हुआ। उसको समझ नहीं आ रही थी कि आखिर ऐसा कौन है जिसकी तिलावत की आवाज़ तो आ रही है मगर वो खुद दिखाई नहीं देता। अगले रोज़ उसने मस्जिद की सिक्योरिटी अमले को बताया। उन्होंने कहा, परेशानी की बात नहीं है, हम अभी सिक्योरिटी कैमरे की रिकॉर्डिंग चेक कर लेते हैं ताकि तुम्हारा वहम दूर हो जाए। दोस्तों, जब उन्होंने रात के वक्त कैमरे की रिकॉर्डिंग देखी तो उनके रोंगटे खड़े हो गए। वो देखते हैं कि एक नूरानी सफ़ेद कपड़ों में मलबूस बुजुर्ग और वो नूर से जैसे नहाए हुए हैं, कुरान पाक की तिलावत में मशगूल हैं। उनके जिस्म के आसपास नूर ही नूर है, बल्कि आप ये कह सकते हैं कि वो नूर का जिस्म है क्योंकि उनकी रोशनी से पूरी मस्जिद का अहाता रोशन था। फिर उन्होंने दोस्तों बहुत सी रातों की रिकॉर्डिंग चेक की तो तकरीबन सभी में ऐसा कुछ ही पाया, बल्कि एक रिकॉर्डिंग में तो एक से ज़्यादा नूरानी मखलूक नमाज भी पढ़ती दिखाई दी। ये सारी बात इमाम मस्जिद और इंतज़ामिया को बताई गई और सीसीटीवी फुटेज दिखाई गई तो इंतज़ामिया और इमाम मस्जिद ने फैसला किया
کہ رات کے وقت میں مسجد خالی رکھی جائے تاکہ فرشتے اپنی عبادت کھل کر سکیں۔ اس کے بارے میں ایک عالم کا یوں بھی کہنا تھا کہ اب تک اگر اسرائیلی نہتے مسلمانوں سے مسجد نہ لے پائے ہیں تو یقیناً اللہ اپنے فرشتوں کے ذریعے اپنے گھر کی حفاظت فرما رہا ہے، تبھی آج تک یہودی مسجد اقصی پر قابض نہیں ہو پائے ہیں۔ دوستو اسی طرح معراج کی عظیم سفر میں ایک واقعہ رونما ہوا تھا جو کہ ایک پادری نے بیان کیا، اور وہ مسجد اقصی کا بہت بڑا پادری تھا۔ اس نے کہا کہ میری عادت تھی میں ہر رات سونے سے پہلے مسجد کے تمام دروازے بند کر دیا کرتا تھا۔ اس رات میں نے تمام دروازے بند کر دیے، لیکن انتہائی کوشش کے باوجود ایک دروازہ بند نہ ہو سکا۔ میں نے اپنے کارندوں اور اپنے تمام حاضرین سے مدد لی، سب نے اپنا پورا زور لگایا مگر دروازہ نہ ہلا۔ بالآخر میں نے بڑھئی کو بلایا تو انہوں نے اسے دیکھ کر کہا کہ اوپر کی عمارت نیچے آ گئی ہے، اب رات میں کچھ نہیں ہو سکتا، صبح ہی دیکھیں گے۔ لہٰذا ہم دروازے کے دونوں کواڑ کھلے چھوڑ کر واپس چلے گئے۔ صبح ہوتے ہی میں واپس وہاں آیا تو دیکھا دروازہ بالکل ٹھیک ہے، مسجد کے پتھر پر سوراخ ہے اور سواری کے جانور باندھنے کا نشان اس میں نظر آ رہا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر میں سمجھا کہ آج رات انتہائی کوشش کے باوجود دروازے کا بند نہ ہونا اور پتھر میں سوراخ کا پایا جانا اور اس سوراخ میں جانور باندھنے کا نشان موجود ہونا حکمت سے خالی نہیں۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ آج رات اس دروازے کا کھلا رہنا صرف نبی موسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے تھا۔ یقیناً اس نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مسجد اقصی میں نماز پڑھی۔ دوستو معراج نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اصل میں معراج بندگی ہے۔ عظمتوں اور رفتوں کے اس سفر میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب بندے اور رسول کو ان گنت انعاماتوں اور اعزازات سے نوازا۔ بے شک معراج اتنا بڑا واقعہ ہے کہ اس میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو مقام کعبہ قوسین پر فائز کیا گیا تھا۔ قرب اپنے اس انتہا کو پہنچا کہ ہمیں اس کا ادراک حاصل ہو سکا نہ شعور۔ فاصلے مٹتے چلے گئے، دوریاں ختم ہوتی چلی گئیں، حجابات اٹھتے چلے گئے۔ درجات کے اس عظیم الشان بلندی پر جب جلوہ افروز ہو کر بھی عاجزی اور انکساری کا پیراہن اس رسول عظیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے باعث اعزاز بنا رہا۔ کرۂ ارضی پر واپسی ہوئی تو سیاہ لامکاں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا بشری اور تہذیبی وجود سلامت تھا۔ تمام عبادات اور احکامات ایسے ہیں جو اسی زمین پر اتارے گئے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے نماز کا خصوصی معاملہ فرمایا کہ اسے اپنے محبوب کو اپنے پاس بلا کر عنایت فرمایا اور نماز کے معاملے میں اپنے حبیب کی بات بار بار مانی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر معراج کی رات 50 نمازیں فرض کی گئیں۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بار بار کہنے پر کہ امت کمزور ہے ان میں کمی کی گئی، یہاں تک کہ 5 نمازیں کر دی گئیں۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آئی، اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میرا فیصلہ تبدیل نہیں کیا جاتا، اور بے شک آپ اور آپ کی امت کے لیے ان 5 نمازوں کے ساتھ 50 نمازوں کا ثواب ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نماز مومنین کی معراج ہے، نماز تحفہ معراج ہے۔ ایمان کے بعد شریعت کا پہلا حکم نماز ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اول بار جس وقت وحی اتری اور نبوت کریمہ ظاہر ہوئی، اسی وقت حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے با تعلیم جبرائیل نماز پڑھی، اور اسی دن تعلیم حضور اقدس ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے نماز پڑھی۔ دوسرے دن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی کہ ابھی سورت مجمل بھی نازل نہ ہوئی تھی۔ تو دوستو ایمان کے بعد پہلا حکم نماز ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور سو گائز یہ تھی ویڈیو مسجد الاقصی کی، انہوں نے قصہ سنایا وہی وہاں کا کہ وہاں پہ فرشتے آتے ہیں۔ ایز اے سیکیورٹی گارڈ مطلب کوئی لڑکا رہتا تھا، سو اس نے نوٹس کیا کہ یار مطلب صحیح میں قرآن کی تلاوت اندر سے ہو رہی ہے لیکن کہاں سے ہو رہی ہے، اس نے کھول کے دیکھا، کل تو وہ اوبیس سی بات ہے فرشتے ہی کر رہے تھے۔ ہاں دکھیں گے نہیں فرشتے، بٹ یہ کیمرے میں کیپچر ہو گئے۔ اور وہ والا سین تو بہت سین وہ والا قصہ بہت اچھا تھا جہاں پہ دروازہ بالکل بند نہیں ہو رہا تھا نا۔ واو۔ اور پورا یہاں سے بتایا گیا تھا کہ نبی ہمارے یہاں سے حضور معراج کے لیے گئے تھے، تو پورا قصہ وہ بتایا۔ پھر انہوں نے آگے کا بتا دیا وہاں پہ جا کے کہ 50 نمازیں فرض ہوئی تھی، پھر وہ کم کرواتے وہ ہم نے قصہ سنا ہے بھائی، 25 رہ گئی، 10 رہ گئی، ایسے کر کے 8، پھر لاسٹ میں 5 رہ گئی تھی۔
तो इसलिए 5 नमाज़ें होती है। वो किस्सा भी हमने सुना है, और फिर मेरा आज वाला वाक्य तो भाई लगभग सुना है सारा का सारा, तो पता ही था। मेन तो भाई ये था कि वहाँ पे फरिश्ते नमाज़ पढ़ने थे, जो कि हमने पिक्चर भी देखी, फुटेज भाई वो कैमरा की ज़्यादा नहीं दिखाई गई, थोड़ी सी फुटेज दिखाई गई है किसी रिकॉर्ड करके वहाँ से किसी स्क्रीन पे प्ले हो रही हो ना ऐसे करके कुछ, तो मेरे ख्याल से ज़्यादा परमिशन नहीं होती होगी रिकॉर्ड करने के लिए, इसलिए उन्होंने थोड़ी सी करी होगी। तो बाकी तो फिलहाल ये थी वीडियो गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।